दोस्तों मुबारक हो, दोस्तों मुबारक हो, शादी का ये जलसा है। दोस्तों मुबारक हो, शादी का ये जलसा है। दोस्तों मुबारक हो, शादी का ये जलसा है, शादी का ये जलसा है। और सर पे प्यार दूल्हा के, सर पे प्यार दूल्हा के, सेहरा बंध के आया है। सर पे प्यार दूल्हा के, सेहरा बंध के आया है। दोस्तों मुबारक हो, शादी का ये जलसा है। जामिन अली भाई, आपका नाम गवाह में लिखा दिया जाए। क्यों न आए भाई को प्यार सारे वल्दियत क्या है? पर, जामिन अली वल्दियत क्यों न आए भाई को एक उस तरफ प्यार सारे बहनों पर। पहले निकाह हुआ यार, क्यों न आए इधर आओ, भाई को प्यार सारी बहनों पर। क्यों न आए महर का मसला क्या भाई है? को प्यार सारी तो बहनों उतना है तो लाओ लिखो, तो मैं लिखो। क्यों न आए भाई को प्यार सारी बहनों पर। नाम इनका शाकिर है, दूल्हा बन के बैठा है। नाम इनका शाकिर है, दूल्हा बन के बैठा है। दोस्तों मुबारक हो, शादी का ये जलसा है। आज जिन लोगों के घरों में शादियां होती हैं, उनकी खुशी का इजहार कितना होता है, उनसे पूछो कितनी खुशी में वो मगन रहते हैं। शार ने कलम को उठाया, लिखा क्या है, बंद मुलाजा फरमाएं। गूंज उठी है शहनाई, खुश है बाप माँ भाई। अब अलग बात है, कुछ लोगों का ख्याल है, कुछ लोगों का तस्वीर करना है हजरत। डीजे नहीं बजा है, मजा नहीं देता। बताइए, नबी की सुन्नतें हो रही हैं, नबी की सुन्नतें अदा हो रही हैं, उसमें तुम डीजे का तस्वीर करते हो। तुम्हारा ख्याल गलत है, तुम्हारा ख्याल गलत है। बताओ, उठाओ सीरत की पहली तारीखें, हमारे असहाब सुफ़ा की तारीख उठाओ, मेरे नबी की सीरत जिंदगी उठाओ, या हजरत अली की निकाह का मामला देखो। मेरे हजरत अली फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की जब निकाह हुआ, उसमें क्या बजा? तबला बजा, झांझे बजी, ढोलक बजी, नक्काशे बजे, कुछ नहीं बजा। सिंपल सा, सादा सा। 11 तारीखों में आता है, 11 या 5 कुछ गए, मस्जिद में निकाह हुआ, मेरे नबी ने खुतबा दी। ये हुआ निकाह है। आज मैंने सुन्नत मुबारका को तर्क कर दिया है। आज कौम मुस्लिम तबाह बर्बाद पे दहलीज पर कदम रखती है। अगर जो अपने असलाफ की तारीखें नहीं पढ़ती है, वही कौम तबाह होती है, वही कौम तबाह होती है। इसलिए कि मैंने यहाँ तक कि अपने असलाफ की तारीखों को मैंने पढ़ना छोड़ दिया। हमने अपने असलाफ की तारीखों को पढ़ना भुला दिया। आज हमको अगर आता है याद, अपने बच्चों को तरबियत देते हैं तो क्या आंखें खुलती है। तो टीवी और वीसीआर पर मेरी आंखें खुलती है, टीवी और वीसीआर पे आंखें खुलती है। अगर ये सच बात कही जाए तो हमारे कौम को बहुत कड़वा महसूस होता है। कहते हैं अलहक मुर्रुन, हक बात कड़वी लगती है ना। इसलिए अपने आप को, जो हमारी इमाम साहब, आपके गांव के इमाम साहब ने जो डीजे बंद करा दिया, बहुत अच्छा किया। अल्लाह ताला इनको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और आप इस पर गामज़न अता फरमाए, इसलिए कि आपकी भलाई है। हलाल चीज से अपनी कमाई को बचाओ, हलाल चीज ही पर खर्च करो। आप उस पैसे को लगा देते हो कहाँ? तवाइफा आई, आपकी निगाहों का गुनाह हो गया। आपके करीब गई,
آپ کی نگاہوں کا گناہ ہوگا، کتنے لوگ اس شامل ہیں، وہ میں بھی دیکھ رہے ہیں، سب کی آنکھوں کا گناہ ہو رہا ہے۔ اس لیے کہ ایک عالم دین نے منع کیا نہیں ہے، بلکہ پورے گاؤں کے لوگوں کو گناہوں سے بچا لیا۔ بہت خوب۔ اس لیے کہنے کا مطلب یہ اپنے شادی بیاہ میں ڈی جے مت بندھاؤ، اگر تو کیا سنت مبارکہ کے تحت، یہاں تک کہ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، واہ واہ، بہت اس میں برکتیں ہوتی ہیں، اس میں رحمتیں ہوتی ہیں۔ جانتے ہیں طوائفہ آتی ہے کس چیز کے لیے؟ تمہارے لیے دعائیں کرتی، بتاؤ کس نے کہہ دیا ہے کون آتا ہے تو دعا کرتا ہے؟ اگر دعا کرتے ہیں تو رب کے محبوب نے فرمایا ہے العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کی وارث ہوا کرتے ہیں۔ نکاح کی سنت مبارکہ کی ادا کی موجودگی میں اگر کوئی دعا دینے والا ہے تو علماء کی جماعت ہوا کرتی ہے۔ اور تم کس کو لے کے آتے ہو؟ جو تمہاری کمائی کا ایک ایک روپیہ خون پسینہ جلا کر کے تم نے طوائفہ کو بلایا ہے۔ اگر 10 روپیہ تم نے طوائفہ کو دے دیا ہے، کاش کہ میں کہتا ہوں اگر 10 روپیہ تم طوائفہ کو دے دیا ہو، اگر 20 روپیہ 10 روپیہ اپنی بیوی بچے کے اوپر خرچ کر دیتے تو وہی تمہاری بیوی بچے تم کو اچھے سے تمہارا اچھا ادب کرتے۔ بے شک، بہت خوب۔ اپنے بیوی کو یہاں طوائفہ کو 100 روپیہ لٹانے والے اپنے آپ کو سوچو، اگر وہی 100 روپیہ اپنی بیوی کے اوپر خرچ کر دے تو جب تک وہ 100 روپیہ تیری بیوی کے پاس رہے گی تیری جھولی میں تھاکنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بیوی بہت عمدہ۔ بڑے اچھے ادب و احترام سے کہے گی ہے غریب تو میرا شوہر ہے، مگر بغیر کہے آج میرے شوہر نے میرے ہاتھ پر 10 روپے دے دیے، اور تیری اگر کبھی تیرے جسم میں ہاتھ نہیں لگائی ہوگی، اگر تو خوش کرے گا بیوی کو تو 10 روپیہ کی بجائے تو 100 روپیہ دے گا، شوق سے یہاں تک کہ بڑے اچھے محبت کے ساتھ جا کر کی پوری دنیا سوتی رہے گی، مگر تیری بیوی تیرے پیر کے قدموں کو یہاں تک کہ دباتی ہوئی ملے گی، دباتی ہوئی ملے گی۔ اس لیے اے میرے قوم کے مسلمانوں، اپنے آپ کو بدلو، اس طرف ہم جا رہے ہیں۔ اگر ہماری باتیں تو کڑوی ہوتی ہیں، علماء کی باتیں کڑوی ہوتی ہیں، مگر اس پر ہم کو عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ آؤ میرے دوست، میرے ملت کے نوجوانوں، ان مصرعوں کو میں پور کر دوں۔ پڑھیے درود پاک اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا قریبنا مولانا محمد بارک وسلم۔